बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, लफ्ज़ जन्नत एक ऐसा खूबसूरत नाम है जिसको सुनते ही हर इंसान के जहन में बहुत से सवालात पैदा होते हैं कि जन्नत कहाँ है, जन्नत कैसी है, जन्नत में क्या क्या होगा, जन्नत की हूर कैसी होगी, इससे ताल्लुक़ कैसे कायम होगा, क्या जन्नत में नफ्सियानी ख्वाहिशात होंगी, बच्चे कैसे पैदा होंगे, हम बिस्तरी से लज्जत कैसे होगी, मर्दों को हूरें मिलेंगी तो औरतों को हम बिस्तरी के लिए कौन मिलेगा, जन्नत की हूर से हम बिस्तरी के बाद इनकी शर्मगाह से क्या निकलेगा। इन तमाम सवालात के जवाबात आपको इस वीडियो में मिलेंगे। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस तरह आपकी इस्लामी मालूमात में इजाफ़ा होता रहेगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, हमें जन्नत के बारे में बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत की ज़मीन सफ़ेद और मट्टी ज़ाफ़रान से बनाई गई है। इसमें सोने और चांदी की ईंटें जिनको मुशक के गारे और मोतियों की कैंकरियों से लगाया गया है। हदीस पाक में है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जन्नत में सबसे कमतर जन्नती को 80,000 नौकर 72 हूरों से नवाजा जाएगा। आपने फरमाया कि जन्नत की हूर इतनी खूबसूरत हो, अगर वो हूर आसमान से ज़मीन की तरफ सिर्फ एक नज़र मारे तो सारी ज़मीन नूर से भर जाए और हर तरफ खुशबू फैल जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की हूरों की पिंडलियाँ ऐसी होंगी जिनका गोश्त अंदर तक नज़र आएगा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल ने मुझे बताया, जब जन्नती आदमी हूर के पास जाएगा तो हूर इस्तकबाल करेगी, तुम जिस उंगली से चाहो पकड़ सकोगे। अगर हूर का एक बाल ज़मीन पर ज़ाहिर हो जाए तो मशरिक मगरिब में नूर ही नूर फैले जाएगा। जन्नती आदमी जन्नत में ऐसे बिस्तर पर बैठा होगा तो उसके सर पर एक नूर ज़ाहिर होगा। इसके जहन में ये बात आएगी कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक पर नज़रे करम फरमा रहा है। जब वो इस नूर की तरफ नज़र मारेगा तो वो एक हूर होगी। वो इस जन्नती से कह रही होगी, ए अल्लाह के बंदे, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है। ये आदमी उससे दरियाफ्त करेगा, तुम कौन हो। वो जवाब देगी कि मैं इन हूरों में से हूँ जिसका अल्लाह ने तुमसे वादा फरमाया था। वो हूर इस जन्नती के पास बैठ जाएगी। अभी वो जन्नती इस हूर से गुफ्तगू कर रहा होगा और एक और हूर इस बंदे के पास आकर कहेगी, ए अल्लाह के वली, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है। वो जन्नती एक हूर से दूसरी हूर से बातें करता रहेगा। हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि अगर जन्नती हूर अपने हाथ का कुछ हिस्सा ज़मीन और आसमान के दरमियान ज़ाहिर कर दे तो ज़मीन वाले इसके हुस्न से आपस में ही फितने में पड़ जाएंगे, और अगर वो अपना दुपट्टा ज़मीन पर गिरा दे तो ज़मीन इसके आगे झुक जाएगी। अगर वो अपना चेहरा ज़ाहिर कर दे तो ज़मीन और आसमान की हर चीज़ ज़ाहिर हो जाएगी। इसके बाद फरमाया कि अगर जन्नत की कोई खातून अपना थूक समुंदर में डाल तो सारे समंदर शहद से भी ज़्यादा मीठे हो जाएंगे। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि मर्दों को जन्नत में हूरें अता की जाएंगी तो फिर जो औरतें जन्नत में जाएंगी उनको क्या मिलेगा। औरतों के लिए ये है कि जब वो जन्नत में जाएंगी तो वो अपने नेक शोहर के साथ रहेंगी। वो औरतें अपने शोहर को मिलने वाली जन्नत की सब हूरों की सरदार होंगी। अल्लाह ताला इस औरत को तमाम हूरों से खूबसूरत बना देगा। ये दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे। ये दोनों मियाँ बीवी जन्नत में रहेंगे। जो औरत कमवारी फोत हो जाएगी, इसको जन्नत में इख्तियार दिया जाएगा कि वो जन्नत में जिस मर्द के साथ चाहेगी उसका निकाह इसके साथ कर दिया जाएगा। एक औरत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, जब किसी औरत का शोहर फोत हो जाए, हम इसके बाद दूसरे से निकाह कर लेती हैं, इसमें से जन्नत में इसका शोहर कौन होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत जिस मर्द के साथ चाहेगी जन्नत में रह सकेगी, यानी इन दोनों में से जिसके साथ चाहेगी वो रह सकती है। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताएंगी कि जन्नत की हूर बेहतर है या दुनिया की नेक औरत बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया वाली औरत को जन्नत वाली औरत पर फजीलत हासिल होगी।
جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ ایک بار ایک یہودی اللہ تعالیٰ کی نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا جنت میں لوگ کھائیں گے پیئیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک آدمی کو 100 آدمیوں کے برابر کھانا پیش کیا جائے گا، اس کی 100 مردوں کے برابر ہم بستری کی طاقت عطا کی جائے گی۔ یہودی نے کہا، جب کوئی مرد یا عورت جنت میں کھائیں گے پیئیں گے، اس کو جنت میں قضائے حاجت کی ضرورت تو پیش آئے گی۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنتیوں کی حاجت اس کے پسینے کے راستے سے خارج ہو جائے گی، ان کے پسینے سے مشک کی طرح خوشبو آئے گی۔ جنت میں انسان جو کچھ چاہے گا اس کو وہ عطا کیا جائے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ اس عورت کی کمر پر رکھے گا تو سامنے کی طرف سے سینے کی طرف سے کپڑے اور گوشت کے اندر سے اپنا ہاتھ دیکھ لے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ مرد جب بھی حور سے صحبت کرنے جائے گا اسے ہر بار کمواری ہی پائے گا، لیکن ہم بستری سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی اور نہ کوئی رطوبت اور خون کا اخراج ہوگا۔ مرد اپنی حور کے جسم کو ویسا ہی پائے گا جیسا وہ چاہے گا۔ امام احمد نے حدیث حضرت ابو ذرین سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیک مرد اور نیک عورتیں جنت میں ایسے ہی لذت پائیں گے جیسے تم دنیا میں لذت باقی ہو۔ حضرت ابو نعیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صفوۃ الجنہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، کیا اہل جنت اپنی بیویوں سے صحبت کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بالکل، اور خوب کثرت سے صحبت کریں گے، مگر ان کا اعلیٰ تناسل تھکے گا نہیں اور نہ ہی وہ عورت کی شرمگاہ جھیلے گا، اور ان دونوں کی شہوت ختم نہیں ہوگی۔ حضرت وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم جنت میں عورتوں سے مجامت کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بالکل کرو گے، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تم بار بار کمال قوت کے ساتھ مجامت کرو گے۔ جب وہ جنتی اس سے فارغ ہوتا ہوگا تو وہ دوبارہ پاکیزہ باقرہ رہا ہو جائے گا۔ بے شک اہل جنت اس روز اپنا مشغلہ میں خوش دل ہوں گے۔ جو مشغلہ ذکر کیا گیا ہے اس سے مراد باقرہ اور عورتوں سے مجامت کرنا ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کیا ہے، فرماتے ہیں کہ جنتی کے جسم سے 70 سال شہوت ہوگی اور وہ لطف اندوزی کرتا رہے گا، مگر اس مجامت کی وجہ سے اس کو جنابت لاحق نہیں ہوگی، لہٰذا اس پر غسل بھی واجب نہیں ہوگا اور نہ اس میں کمزوری آئے گی، وہاں سوائے لذت اندوزی کے کچھ نہیں ہوگا۔ اگر کوئی مومن جنت میں یہ خواہش کرے گا کہ اس کی اولاد پیدا ہو تو اللہ پاک اس کو یہ خواہش بھی پوری فرما دے گا، کیونکہ جنت میں کوئی بھی ایسی خواہش نہیں ہوگی جسے پورا نہ کیا جائے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن جنت میں جب اولاد چاہے گا تو حمل پرورش اسی وقت ہو جائے گی، یا جیسے وہ چاہے گا۔ حمل کا ٹھہرنا، مدت مکمل ہونا، اس کے بعد 33 سالہ جوان ایک ہی لمحے میں ہو جانا، اس حدیث میں ثابت ہے کہ وہ قابل ذکر بات یہ ہے کہ حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے جسے وہ چاہے گا، مطلب یہ کہ لڑکا لڑکی جو جنتی چاہے گا وہی پیدا ہوگا۔ حدیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ جنت کی اولاد دنیاوی اولاد کی طرح نہیں ہوگی، بلکہ یہ سارا مرحلہ ایک ہی لمحے میں بالکل مکمل ہو جائے گا، جو کہ جنت میں چھوٹے بچے نہیں ہوں گے، اس لیے بچہ پیدا ہوتے ہی 33 سال کا جوان بن جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔